साथी हम लोगों ने एक अलामती मार्च किया है पार्लियामेंट हाउस से सुप्रीम कोर्ट तक और वापस। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस और ये एहतजाज का मकसद सबसे पहले वजीर आज़म इमरान खान साहिब और बुशरा बीबी, हमारे जितने असीरान हैं, ख़वातीन हैं, हमारे वाइस चेयरमैन मखदूम शाह महमूद कुरैशी साहब हैं, हमारे जितने के मिलिट्री कोर्ट्स के असीरान हैं, उन सारों के लिए उनके ख़िलाफ़ जो बोगस केसेस लगे हुए हैं उसकी हम लोग शदीद मुज़ामत करते हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब और बुशरा बीबी को एक घटिया केस जो उन पर लगाया हुआ था उस पर बरी कर दिया गया और बुशरा बीबी का रोपकार भी जारी हो गया था। सेनेटर आज़म खान स्वाति साहब और मैं खुद हम लोग अडयाला जेल के सामने 3.5 घंटे खड़े रहे। नैब की टीम ने आके झूठे केसेस में उनको फिर गिरफ्तार किया, जिसकी हम लोग शदीद अल्फाज में मुज़ामत करते हैं। दूसरी अहम बात, ख़वातीन व हज़रात, एडहॉक जजेस सुप्रीम कोर्ट, हम लोग चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब से ये यहाँ पे हमारी डिमांड है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का या सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का कोई भी केस हो वो ना सुने। वो उसमें एक पार्टिजन पार्टी है, उन्होंने अपना माइंड दिया हुआ है। हम लोग उनका बेंच पे शामिल होना हमारी केसेस के सुनने के लिए हम लोग उसको नहीं मानेंगे। नंबर 3, जो आपका एडहॉक जजेस का सिलसिला है, एडहॉक जजेस ये कोई पार्ट टाइम काम नहीं है। 56,000 केसेस हैं सुप्रीम कोर्ट में। 3 या 2 या 4 एडहॉक जजेस को लगाने से ये 56,000 केसेस ख़त्म नहीं होंगे। उसकी रूट कॉज में जाएं और अदलिया की रिफॉर्मेशन होनी चाहिए कि सस्ता और साफ इंसाफ लोगों को मुहैया होना चाहिए। 56,000 केस का सुप्रीम कोर्ट में होना किसी किस्म की सोच से बालातर है और ये सिर्फ और सिर्फ इसका मकसद चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब का ये है कि वो अपने हमख्याल जज अपने साथ लगाएं, जिसको पाकिस्तान की वकला बरादरी और बिलखसूस हम सियासी वर्कर शदीद अल्फाज में इस चीज़ को रिजेक्ट करते हैं और कंडेम करते हैं। एक और अहम बात कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बैन करने की बातें हो रही हैं। बहैसियत सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और लीडर ऑफ द अपोजिशन कौमी असम्बली में मैं वाज़े तौर पे ये बात करना चाहता हूँ, किसी का बाप भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं बैन कर सकता। इमरान खान, हम लोग पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी पार्टी है। 3 करोड़ लोगों ने हमें वोट दिया है। हम लोग मुहब्बे वतन लोग हैं। हम लोगों ने पाकिस्तान की माँ धरती के लिए हमारा आखिरी कतरा खून का हम लोगों का मुयसर है और हम लोग देने के लिए तैयार हैं अपने मादरे वतन की दिफा के लिए। कोई हमारी इस पेट्रियटिज्म पे कोई उंगली भी नहीं उठा सकता। एक और अहम बात कि इस वक्त जो हमारे मेंबर सूबाई असम्बली और कौमी असम्बली, उनको इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस, मिलिट्री इंटेलिजेंस, इंटेलिजेंस ब्यूरो, FIU और स्पेशल ब्रांच के लोग और उसके साथ एंटी करप्शन इस्टेब्लिशमेंट पंजाब के लोग झूठी FIRों में उठा रहे हैं, उनको दूसरी जगहों में रख रहे हैं। यहाँ पे हमारे साथ MNA फयाज साहब मौजूद हैं। इनके बेटे को तशद्दुद का निशाना बनाया गया। इनके बेटे की तशद्दुद की आवाज़ें उनकी वालदा को सुनाई गई। इनके भाई को तशद्दुद का निशाना बनाया गया। मैं फयाज साहब को खिराज तहसीन पेश करता हूँ कि उन्होंने अपना एफिडेविट पेश किया बैरिस्टर गौर साहब को और वो सच्चे सिपाही हैं वज़ीर आज़म इमरान खान साहब पे। यहाँ पे मौज़म जतोई साहब को परसों सुबह से अगवा किया गया। उसके साथ साथ हमारे जमशेद दस्ती साहब के घर पे रेड हुआ, वो वहाँ से बच बचाव करके निकल गए। शहरियार अफरीदी साहब के घर पे रात को पुलिस आई। साहिबजादा अमीर सुल्तान साहब को दोनों से अगवा किया हुआ है
اور ابھی تک ان کی بازیابی نہیں ہو سکی ہے. ہم لوگ اس چیز کو کنڈیم کرتے ہیں. اور یہاں پہ اسپیکر نیشنل اسمبلی صاحب کو میری خود بات ہوئی تھی, سیکریٹری نیشنل اسمبلی کو میں ہر ایک انسیڈنٹ سے, واقعے سے آگاہ کرتا رہا ہوں. آئین اور قانون میں یہ ہے کہ کسی ممبر پارلیمنٹ کو اریسٹ یا کرنا ہو تو اسپیکر کے آفس کو ضرور اطلاع دینی پڑتی ہے اور اجازت لینی پڑتی ہے. وہ نہیں دی گئی اور وہ اس وقت پاکستان میں لاقانونیت ہے, جنگل کا قانون ہے. اس کو ہم لوگ کنڈیم کرتے ہیں. اور ہماری اس وقت ملک میں دہشت گردی کی لہر دوڑی ہوئی ہے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز, ISI, آپ کی MI, IB, FIU, آپ کی اسپیشل برانچ, یہ سب کی سب پاکستان تحریک انصاف, سنی اتحاد کونسل اور میڈیا کے اینکرز اور رپورٹرز کے پیچھے ان کے جو ڈالے ہیں, ویگو ڈالے, وہ پھر رہے ہیں. اور نہ کہ وہ اپنی جو ان کی رسپانسبلٹی ہے جو کہ آپ کے دہشت گردوں کا تعاقب کرنا ہے, وہ اس سے غافل ہیں. اس چیز کو ہم لوگ کنڈیم کرتے ہیں اور ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ وہ اپنی صحیح رسپانسبلٹیز پہ توجہ دیں اور دہشت گردی کا سدباب کریں. یہاں پہ میں یہ بھی کہتا چلوں کہ ہم نے پریویلیج موشن دائر کر دیا ہے سیکریٹری نیشنل اسمبلی اور اسپیکر کے آفس میں, جس میں شبلی فراز صاحب, شندانہ گلزار صاحبہ, شہریار افریدی صاحب, جنید اکبر خان صاحب اور میں, ہمیں اڈیالہ جیل میں 4 جولائی کو وزیر اعظم عمران خان صاحب سے ملنے سے روکا گیا تھا. باہر ہمیں چوکی سے نکالا گیا تھا. وہاں پہ پولیس اہلکاروں کے, ISI کے لوگوں کے, اور ان کو ہم نے سمن کیے بشمول سیکٹر کمانڈر راولپنڈی اسلام آباد ISI کہ وہ آ کے بتائیں کہ یہ چیزیں کیوں ہو رہی ہیں اور جیل نارمل جیل کی طرح سویلینز کے کنٹرول اور پولیس کے کنٹرول میں کیوں نہیں ہے, جیل اتھارٹیز کے کنٹرول میں کیوں نہیں ہے, اور یہاں پہ انٹیلیجنس کے لوگ کیوں یہاں پہ اپنا منمانی کر رہے ہیں. یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ ہم لوگ آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہے تھے. اور یہاں پہ یہ بھی میں کہتا چلوں, ہمارا اسلام آباد کا جلسہ بھی ہوگا, ہم لوگ انشاءاللہ سوابی کے مقام پہ بھی کریں گے, اور ہمارے بھرپور جلسے ہونے ہیں پورے پاکستان میں. ہم لوگ آخری دم تک ہم لوگ کام کرتے رہیں گے. اور آخر میں ایک بار پھر جو ہمارے ساتھی اینٹی کرپشن کیسز میں ہمارے ساتھیوں کے خلاف بوگس FIR آ رہی ہیں گورنمنٹ آف پنجاب کی طرف سے, مریم نواز جو کہ فارم 47 کی وزیر اعلیٰ ہیں, اور شہباز شریف فارم 47 کا وزیر اعظم ہے, ہم لوگ اس کو کنڈیم کرتے ہیں. اور یہاں پہ ہم لوگ قانونی چارہ جوئی اور قانونی عمل پہ بھی پورا ہم لوگ پش کریں گے. جہاں پہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے ہدایات کے پرخچے اڑائے جا رہے ہیں اور کنٹیمپٹ آف کورٹ کیا جا رہا ہے. بہت شکریہ. اوور ٹو بیرسٹر گوہر صاحب, چیئرمین پاکستان تحریک انصاف, اور اس کے بعد شبلی فراز صاحب. اوور ٹو یو سر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج پاکستان تحریک انصاف کی پارلیمنٹری پارٹی کی میٹنگ, آج پارلیمنٹ ہاؤس میں پاکستان تحریک انصاف کی پارلیمنٹری پارٹی کی میٹنگ ہوئی. اس میں ہمارے MNA صاحبان نے شرکت کی, اس میں ہمارے سینیٹر صاحبان اور لیڈر آف دا اپوزیشن ان دا سینٹ شبلی صاحب نے بھی شرکت کی. اس میں ہمارے اتحادی علامہ ناصر صاحب MWM کے چیئرمین شریک ہوئے. اس میں سنی اتحاد کے چیئرمین حامد رضا صاحب بھی شریک ہوئے. آج ہم نے متفقہ طور پر امپارٹنٹ فیصلے کیے ہیں. سب سے پہلا فیصلہ ہمارا یہی ہے کہ سپریم کورٹ میں جو اڈہاک ججز کو لگایا جا رہا ہے, ہم سمجھتے ہیں کہ یہ بدنیتی پہ منحصر ہے. اس کی سمری اس وقت منہ کی گئی جب سپریم کورٹ نے PTI کے حق میں ایک فیصلہ دیا. ہم قاضی فائز عیسیٰ سے ایز اے چیف جسٹس مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ بدستور پاکستان سپریم کورٹ کے چیف جسٹس ہیں. اگر آپ مائنارٹی میں بھی ہیں تو یہ فیصلہ سپریم کورٹ کا ہے. اس فیصلے میں من عمل کروانا, اس کو انفورس کرنا آپ کی آئینی, قانونی اور ایز اے چیف جسٹس ذمہ داری ہے. ہم آپ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ہر صورت اس فیصلے کی دفاع ہو اور اس فیصلے کی امپلیمنٹیشن ہو. 4 ججز کو اڈہاک ایک ساتھ لانا, وہ بھی چھٹیوں میں لے کے آنا, وہ بھی اس وقت پہ جب چیف جسٹس کے ریٹائر ہونے میں آلموسٹ 1 مہینہ ہے.
छुट्टियां शुरू हो गई, सितंबर 15 तक छुट्टियां हैं, 1 महीने तक आपने इंचार्ज जजेस को लाना और वो भी 3 साल के लिए बदनीयती पर मबनी है। हम नहीं समझते इससे कौम की फलाह होगी, इससे और ही बदतमादी बढ़ेगी आज़ाद अदलिया पे। ये इडहाकिज़म आज़ाद अदलिया के लिए मोज़र है, मेहरबानी करे इससे इज्तनाब करे। आज हमारे लीडर ऑफ द अपोजिशन इन द सेनेट शिबली पराज साहब की तरफ से और आज हमारे लीडर ऑफ द अपोजिशन इन द नेशनल असम्बली उमर अयूब साहब की तरफ से हम सारे रिजर्वेशन इंशाल्लाह ताला लिखकर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में हम भेज रहे हैं कि इनको मद्देनज़र रखते हुए ऐसे इक़दामात से आप गुरेज करें। जजेस इस इनिशियल इब्तिदा से इनको मुतनाज़ा बराए मेहरबानी ना बनाए। ये वक्त ऐसे डिसीजन लेने का नहीं है, ये वक्त है सुप्रीम कोर्ट के एक अहम फैसले को इम्प्लीमेंट करने का। उसके साथ ही हमने फैसला किया है और हम शुक्रिया अदा करते सारे वकला तंजीमों के, वकीलों के, उन पॉलिटिकल पार्टी ने के जिन्होंने इडहाकिज़म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई और जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे बैन लगाने के ख़िलाफ़ भी आवाज़ उठाई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 70% पाकिस्तानियों की तर्जुमान जमात है। इस पे कोई भी पाबंदी